अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एहसास नायाब, आप देख रहे हैं बसीरत ऑनलाइन। बेशक मेरा रब सब जानता है और उसी के इख्तियार में है हर शर में खैर के पहलू रखना। यूं तो कई बार सुना था कि शर में खैर पोशीदा है, दुख में सुख, परेशानी में आसानी और हर तकलीफ में आराम। अल्हम्दुलिल्लाह, जो सुना था वो सच साबित हो गया, जिसने हमारे ईमान को और ज्यादा मजबूत कर दिया। बेशक अल्लाह सुब्हानो ताला ने शर में भी खैर के पहलू पोशीदा रखे हैं। नाज़रीन इकराम, वो मलून मरदूद खबीस का बच्चा वसीम रिजवी जो एक जमाने से फितना फैला रहा है, इस्लाम व मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलता रहा है। इसने इस्लाम के खिलाफ तरह तरह की चालें चली, मुल्क का माहौल बिगाड़ने, अपने यहूदी संगी आकाओं को खुश करने के खातिर हर किस्म के हरबे आजमाए। कभी सुहाबा व सुहाबियात रदी अल्लाह अन्हा की शान अक़द्दस में गुस्ताखी की, तो कभी अम्मी आयशा रदी अल्लाह अन्हा की हुर्मत पे सवाल उठाए, तो कभी मदारिस व अहले मदारिस पे दहशतगर्द होने का बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाया। लेकिन अब की बार इस फतीन ने जो हिमाकत की है, यकीन जाने उसने खुद अपनी ही खबर खो दी है। अल्लाह सुब्हानो ताला की किताब अल्लाह के पाक कलाम पे उंगली उठाकर कुरान पाक की 26 आयतों को मनसूख करने के लिए इस खबीस के बच्चे ने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर करके शायद इसने खुद के लिए तौबा के सारे दरवाजे भी बंद करवा दिए। तभी मेरा रब जो रहीम व करीम है, उस परवरदिगार ने गैब से उस मलून के दस्त बाजुओं को लाचार कर दिया और सारी दुनिया के आगे उस मलून को इस कदर जलील व ख्वार किया है कि आज ना वो घर का रहा ना ही घाट का। जिनकी खुशनुदी के लिए इस मरदूद ने अपनी आखिरत बिगाड़ दी, हमेशा की तरह इन्होंने भी अपना दामन इससे झाड़ लिया। उसके अपने अहलो अयाल उससे किनारा कर गए। आज दुनिया भर में उस मनहूस के नाम पे थू थू हो रही है, उसके वजूद पे लाखों लानतें भेजी जा रही हैं। उसने आज तक जो कुछ भी गलत किया, भले वो वक्त की जायदाद को हड़पना हो या बुजुर्गाने दीन की तौहीन हो, इंशाअल्लाह अन करीब उसकी हर धोखा, उसका हर फरेब, मुनाफिकत व गुस्ताखी की सजा सूद समेत दी जाएगी और इसका अंजाम रहती दुनिया तक इबरतनाक होगा। क्योंकि मेरे रब का वादा सच्चा है। मेरे रब ने कलाम पाक में वाज़ह तौर पे इरशाद फरमाया है, हमने ही कुरान को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। ये पहली वो आसमानी किताब है जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह सुब्हानो ताला ने खुद लिया है। गोया इसकी हिफाजत के लिए ये वादे इलाही है और कुरान का ऐलान है और अल्लाह कभी भी वादा खिलाफी नहीं फरमाते। अल्हम्दुलिल्लाह 1450 साल से कई आए, कई फना हो गए, लाख कोशिशें की, कई किस्म के हरबे आजमाए गए, लेकिन कुरान की आयतों को हिटाने या तब्दील करने की बात तो बहुत दूर की है, बल्कि कुरान पाक के जेर जबर को भी छू ना पाए। क्योंकि मेरे रब ने कलाम पाक को महफूज रखने के लिए जो निज़ाम बनाया है वो जिंदा मौजज़ा है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानो ताला ने इसको महज कागज या कलम तक महदूद नहीं किया, बल्कि बेशुमार बच्चों से लेकर बूढ़े मर्द और खवातीन को हफ़ाज बनाकर उनके सीनों को मुनव्वर कर दिया है, जहां से ना कोई चोरी कर सकता है, ना छीन कर जला सकता है, बल्कि ता क़यामत के सारे आलम को रोशन करेगा। क्योंकि ये जी हाँ, क्योंकि ये मौजज़ा जिंदा जाविद है। जो भी इसकी जानिब गंदी नीयत से बढ़ा, बराह रास्त उसने अल्लाह सुब्हानो ताला से जंग की और मेरा रब जो रब कायनात है, उसने ऐसे मलूनों को रहती दुनिया तक के लिए इबरत का मुकाम बना दिया और ऐसे फितने शर में भी ईमान वालों के लिए खैर का पहलू रख दिया। आज इसी शर में खैर का नतीजा है कि एक बार फिर शिया सुन्नी एक प्लेटफॉर्म पर एक साथ खड़े हो गए। मसलक व फ़िरक़ावारियत को बाला एक ताक रखकर आज फिर से मुसलमानान हिंद मुत्तहिद हो गए और आज फिर एक आवाज होकर हुकूमत से इस मलून मरदूद के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा कर रहे हैं, जिसके चलते मुल्क के कई इलाकों में एहतजाज व मुज़ाहरे किए जा रहे हैं, रैलियां निकाली जा रही हैं, इस खबीस के बच्चे के खिलाफ FIR भी की जा रही है। नाजरीन, यूं तो जिस कदर ये जलील व ख्वार हो रहा है, ये भी किसी सजा या मौत से कम तो नहीं, लेकिन ऐसे जमीर फरोश बेशरम दलाल किस्म के कमजरफों का मुकम्मल सोशल बाइकआउट होना बेहद जरूरी है।
اور الحمدللہ اس کا اعلان بھی ہو چکا ہے خود شیعہ عالم دین کے ذریعے۔ حال ہی میں ایک جلسے کے دوران شیعہ عالم دین مولانا کلب جواد صاحب نے مسلمانان ہند سے مخاطب ہو کر اس بات کا واضح اعلان کیا ہے کہ آئندہ جمعہ دہلی جامع مسجد سے نماز جمعہ کے بعد شیعہ سنی کا جلسہ منعقد کیا جائے گا اور ریلی کی شکل میں سپریم کورٹ تک جایا جائے گا، اور حکومت ہند سے یہ مانگ کی جائے گی کہ مردود وسیم رضوی پر دہشت گردی پھیلانے، ملک مخالف طاقتوں کے ساتھ مل کر ملک میں دہشت گردی کو فروغ دینے اور ملک میں فساد کروانے کی کوشش کے خلاف مقدمہ درج کر کے اس ملعون کو سزا دی جائے۔ ساتھ ہی سپریم کورٹ اس عرضی کو خارج کر کے اس پہ بھاری جرمانہ عائد کرے۔ شیعہ رہنما مولانا کلب جواد اور محمود پرچا نے تمام مسلمانوں سے یہ بھی اپیل کی ہے کہ وہ آئندہ 19 مارچ کو بڑی تعداد میں دہلی جامع مسجد پہنچیں اور احتجاج میں شرکت کریں۔ اس دوران انہوں نے میمورنڈم کی شرح پڑھ کر سنائی، جس کے چند اہم نکات کچھ یوں ہیں۔ وسیم رضوی انتشار، اختلاف، فتنہ، فساد، دہشت گردی اور اوقاف میں چوری و غبن کی مسلسل کارروائیاں کر رہا ہے۔ اس بار وہ قرآن کریم کی حرمت، اس کی تقدس کے اوپر حملہ آور ہوا ہے، اس لیے حکومت ہند اسے فوراً گرفتار کر کے سخت ترین سزا دے۔ اگر اس کو گرفتار نہیں کیا گیا تو ہم سمجھیں گے کہ حکومت اس کی پشت پناہی کر رہی ہے اور جرائم میں حکومت بھی اس کے ساتھ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وسیم رضوی توہین قرآن کا مجرم ہے اور مسلمانوں کے نزدیک قرآن و سنت کی روح سے جو توہین قرآن کا مرتکب ہو وہ مرتد ہے، یعنی وہ مسلمان نہیں رہتا، اور جو مسلمان نہیں ہوتا وہ کسی بھی مسلم ادارے کا ممبر نہیں بن سکتا۔ حکومت کو اس نقطے پہ بھی توجہ دیتے ہوئے وسیم رضوی کو حکومت سے کبھی کسی مسلم ادارے کا ممبر نہیں بنایا جائے۔ احتجاجی ریلی میں تمام مسلمانوں بالخصوص شیعہ سے اپیل کی گئی کہ توہین قرآن کے مجرم وسیم رضوی اور اس کے متعلق تمام افراد کا سماجی بائیکاٹ کریں۔ جو بھی اس سے ملے وہ مرتد ہے، جو لوگ بھی اس سے رابطہ رکھیں وہ بھی مرتد ہیں، جو لوگ اس سے تعلق رکھیں وہ بھی مرتد ہیں، جو اس سے ملے جلے وہ بھی مرتد ہیں، اور اس کو کسی بھی محفل، مجلس، شادیوں و دیگر تقریبات میں شریک کرنے والے کو بھی وسیم رضوی کے نظریات کا حامی سمجھا جائے گا اور وہ توہین قرآن کا مجرم کہلایا جائے گا۔ جو اس سے کسی بھی قسم کا ربط رکھے گا، چاہے وہ مولوی ہو یا کوئی غیر مولوی، اور اس کا بھی وہی حشر ہوگا جو وسیم رضوی کا ہوگا، یعنی مکمل سوشل بائیکاٹ۔ وسیم رضوی کی حرکتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ ہندوستان دشمن طاقتوں کا ایجنٹ ہے، لہٰذا اس کے خلاف NIA کے ذریعے مقدمہ درج کر کے سزا دلوائی جائے۔ قرآن کریم کے متعلق جرم کا ارتکاب کر کے وسیم رضوی مرتد ہو چکا ہے، لہٰذا وہ کسی مسلم قبرستان میں دفن نہیں ہو سکتا، نہ ہی کوئی مسلمان اس کی نماز جنازہ پڑھا سکتا ہے، نہ ہی کوئی مسلمان اس کی نماز جنازہ میں شرکت کر سکتا ہے، اور یہی حکم اس کی حمایت کرنے والوں اور اس کے ساتھیوں پر بھی صادق آئے گا۔ ناظرین اکرام، الحمدللہ میرے رب نے اس ملعون کو بے یار و مددگار کر دیا، اور انشاءاللہ وہ یوں ہی دنیا و آخرت میں ہمیشہ ذلیل و خوار کیا جاتا رہے گا۔ آمین ثم آمین۔